गुड मॉर्निंग, वेलकम टू न्यूज़ टुडे इंडिया। मैं जब्बार अली अपने सहप्रतिनिधि राज शाहानी और आतोश मुजुमदार के साथ इस वक्त मुखातिब हूँ उत्तर दिनाजपुर के ठिकरी बारी से। अल अंसार ट्रस्ट के तरफ से आज कह सकते हैं मौजूदा हालात और सोसाइटी को सही दिशा दिखाने के लिए, समाज को सही दिशा दिखाने के लिए, और आपको बता दें कि सियासी मसला मसाइल को लेकर के अल अंसार ट्रस्ट के तरफ से एक प्रेस मीट का इनाकात किया गया है। और इस प्रेस मीट में आज मुखातिब हैं यहाँ के दीगर उलेमा इकराम, जैसे मुफ्ती अब्दुल हमीद साहब जो यहाँ के सदर यानी प्रेसिडेंट हैं, हाफिज हबीब साहब जो यहाँ के सेक्रेटरी हैं, मुफ्ती मोहम्मद जलालुद्दीन साहब जो कि यहाँ के असिस्टेंट सेक्रेटरी हैं, मौलाना कैसर साहब, कारी सज्जाद साहब, हाफिज अतहर जलाली साहब, कारी रियाज साहब, हाफिज अब्दुल कईम साहब और मुफ्ती खालिद अजहर हैदरी साहब जो कि कोलकाता से हैं और अल अंसार ट्रस्ट के एक इंचार्ज हैं। चलिए आज के इस प्रेस मीट में दीगर उलेमा इकराम या सोसाइटी को सही दिशा दिखाने वाले इनके अल अंसार ट्रस्ट की तरफ से क्या कहना है, इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ के जो सदर हैं मुफ्ती अब्दुल हमीद साहब से। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारकबाद कि एक सियासी सिलसिला या फिर इलेक्शन 2023 जनरल इलेक्शन जारी है और इस वक्त आप जैसे जितने ट्रस्ट हैं उन लोगों को, समाज को एक सही दिशा दिखाना या सही मैसेज देना बेहद जरूरी है। क्या कहना चाहेंगे इस सिलसिले में, क्या मकसद है, मंसूबा है आज का इस प्रेस मीट का? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ और आप लोग हुए या जितने भी ट्रस्ट हैं या इस तरह से जो मशहूर लोग हैं, उन सब का मकसद यह है कि हमारे देश में अमन और शांति रहे। आप देख रहे हैं कि इलेक्शन के मौके पे भाई भाई से जो है लड़ लेता है, बाप बेटे में दुश्मनी होती है, इसी तरह से एक बदअमनी बहुत ज़्यादा फैली हुई है। तो हमारे ट्रस्ट ने यह फ़ैसला किया कि हम लोगों को पैगाम दें कि इलेक्शन पुरअमन बनाया जाए और इलेक्शन में जो धांधलियाँ होती हैं, रिश्वतखोरी होती है या एक दूसरे पर प्रेशर डालना, दबाव डालना, तो ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। जमहूरियत के ख़िलाफ़ है और ख़ुद इस्लाम के भी ख़िलाफ़ है, बल्कि कोई भी मज़हब इसकी इजाज़त नहीं देता है। इसी सिलसिले में हम लोग आज ने मीडिया वालों को बुलाए हैं या कि ये एहतमाम किए हैं ताकि आपके तवस्सुस से हमारी तरफ से ये पैगाम लोगों में जाए कि इलेक्शन को आप झगड़ा फसाद का ज़रिया न बनाएं और पुरअमन इलेक्शन हो, हमारा इलाका तरक्की करे। और आप जिनका इंतखाब कर रहे हैं, आप ये देख लीजिए कि वो काम करने वाले हैं या कि खुद गर्ज हैं। आप चंद पैसों की खातिर या इसी तरह से कि आपकी दोस्ती है, इस बुनियाद पर आप चाह रहे हैं कि किसी तरह से हम उनको खड़ा करें और उनको जिताएं, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, बल्कि उसका जो उसूल है, जो रूल है, उसको फॉलो करना चाहिए और कौमी हमदर्दी और बहबूदी को मुकद्दम रखना चाहिए। ये हमारा मकसद है जी। कि आप जैसे कह रहे हैं कि सोसाइटी इस वक्त अमन शांति से करीब तकरीबन दूरी भाग रहा है, खास करके जब भी कोई इलेक्शन का माजरा या सिलसिला आता है तो उस वक्त देखा जाता है कि आप जो बात पहले दो चार लफ्ज जो पहले कहें, इसी के बाद भी देखा जाता है कि ड्यूरिंग इलेक्शन यानी जब इलेक्शन होता है, वोट लिया जाता है या वोट के बाद अमन शांति का पैगाम लोगों तक पहुंचाना बेहद जरूरी है। कि देखते हैं लोग दंगा फसाद में लग जाते हैं, आप मुझे वोट नहीं डाले, आप मुझे वोट दिए हैं, आप उसके खिलाफ थे, आप मेरे खिलाफ थे, इस तरह का कुछ सिलसिला भी जारी होता है। तो आपका क्या कहना है ट्रस्ट और सोसाइटी के लिए? मेरा पैगाम मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे। हम तो जाहिर सी बात है कि पैगाम ही पहुँचा सकते हैं। हम दिल के दर्द के साथ, सोज़े निहा के साथ हर एक को ये पैगाम देना चाह रहे हैं कि अल्लाह के वास्ते अमन और शांति को बाकी रखिए। जब तक अमन शांति बाकी नहीं रहेगी, नहीं होगी, उस वक्त तक कोई घर भी तरक्की नहीं कर सकता है, कोई इलाका तरक्की नहीं कर सकता है, कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता है। एक मुल्क को आगे बढ़ने के लिए, तरक्की करने के लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले वहाँ पे अमन व अमान हो। तो अगर इलेक्शन में या इलेक्शन के बाद जो इस तरह की चीज़ें पेश आती हैं, ये हमारे देश के लिए बहुत ही ख़तरे की चीज़ है। मैं आम लोगों से भी और हमारे जो सियासी कायदीन हैं उन लोगों से भी दरख्वास्त करता हूँ कि आप लोग खुदारा मुल्क की तरक्की के खातिर थोड़े से नफ़ा के लिए इस तरह के हालात पैदा न करें।
یہی میرا پیغام ہے، ہمارے ٹرسٹ کا بھی یہی پیغام ہے، اور جتنے بھی ہمارے دوست احباب ہیں، تقریباً ہم لوگ 300-400 علماء ہیں اور عام لوگ بھی ہیں، اور ہر پڑھا لکھا طبقہ ہے، یعنی ایسا نہیں کہ صرف علماء ہیں، ڈاکٹر حضرات بھی ہیں، اور اسی طرح سے سیاست سے جڑے جو لوگ ہیں وہ لوگ بھی اس میں شریک ہیں۔ اس سے پہلے ہم لوگوں نے بہت سے پروگرام کیے ہیں، ہم ان سب کے توسط سے یہ پیغام سب لوگوں تک پہنچانا چاہ رہے ہیں کہ الیکشن کو الیکشن کی طرح سے رکھیے اور پرامن انتخاب کو یقینی بنائیے، اور الیکشن کے بعد بھی دیکھیے ہار جیت یہ مقدر کی بات ہے۔ اگر آپ جیت گئے ہیں تو آپ ان لوگوں کا بھی شکریہ ادا کیجئے، ان کے پاس بھی جائیے جن کے متعلق آپ کو معلوم ہے کہ انہوں نے ووٹ ہم کو نہیں دیا ہے، اس لیے کہ جب تک آپ الیکشن میں نہیں تھے یا الیکشن نہیں ہوا تھا اس وقت تو آپ کے ووٹر تھے، لیکن جب آپ منتخب ہو کر آ گئے ہیں تو آپ پورے حلقے کے نمائندہ ہیں، اس لیے آپ کو یہ بھید بھاؤ نہیں کرنا ہے کہ انہوں نے ہم کو ووٹ دیا ہے انہوں نے نہیں دیا ہے۔ آپ کو ایک سرپرست کی حیثیت سے، ایک گارجین کی حیثیت سے سب کے ساتھ برابر کا برتاؤ کرنا ہے، یہ ہمارا پیغام ہے۔ بہت سارے وقت میں ایسا دیکھا گیا ہے کہ سوسائٹیز ہوتے ہیں یا کچھ ٹرسٹ ہوتے ہیں یا پھر مذہبی ادارہ ہوتے ہیں یا قومی ادارے جس کو کہتے ہیں، چاہے کسی مذہب کا ہو، تو ان لوگوں میں دیکھا جاتا ہے کہ الیکشن کے ٹائم آیا تو کسی ایک پارشیلٹی کے جگہ پہ چلے جاتے ہیں، کسی ایک آدمی کے لیے جدوجہد کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد وہ ایک کہہ سکتے ہیں کہ اسٹیکر لگ جاتا ہے اس کے اوپر میں کہ ادارہ اس آدمی کا سپورٹر تھا، اس پارٹی کا سپورٹر تھا، اس سیاسی راستے پہ چلتا تھا۔ آپ کا کیا کہنا شریعت کے مطابق یا اسلامیت کے مطابق اگر آپ کہیں تو آپ کا کیا کہنا ہے اس سلسلے میں؟ دیکھیے، الانصار ٹرسٹ کا بنیادی مقصد غیر سیاسی رفاہ عام ہے نا، لیکن ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ جس امیدوار کو بہتر سمجھ رہے ہیں کہ یہ قوم کے لیے بہتر ہے، ہمدرد ہے، ہمارا کام کریں گے اور ہماری اچھی نمائندگی کریں گے، تو آپ ان کو سپورٹ کر سکتے ہیں، لیکن آپ ادارے کے نمائندہ نہیں ہیں۔ جمہوری ملک ہے، آپ کو اختیار ہے، تو شخصی طور پر اگر کوئی کسی کی حمایت کر رہا ہے تو ہم اس کو منع نہیں کر سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ہمارے ٹرسٹ ہی کا یہ مزاج ہے اور ٹرسٹ مکمل طور پر فلاں کینڈیڈیٹ کو سپورٹ کر رہا ہے، ہم اس میں نہیں ہیں۔ جی سامنے عید الجہا آ رہا ہے، اس سلسلے میں سماج کو ایک مطلب اچھا وارتا دینا چاہیے کہ دیتا جاتا ہے کہ چھوٹا چھوٹا فتنہ یا پھر کہیے کہ چھوٹا ایک غلطی سماج کے لیے، خاص کر کے جو اسلامی مذہب کے نہیں ہیں، غیر مذہب کے لوگ ہیں، ان لوگوں کے لیے ایک کہہ سکتے ہیں دشوار ہو جاتا ہے کبھی کبھی سماج۔ میں آپ کو بتاؤں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، واللہ لا یؤمن، 3 مرتبہ فرمایا، خدا کی قسم وہ شخص مسلمان ہو ہی نہیں سکتا۔ صحابہ نے پوچھا من یا رسول اللہ، وہ کون شخص ہے؟ آپ نے فرمایا من لا یأمن جارہ بوائقہ، جس کے پڑوسی اس کی شر سے، اس کی تکلیف سے محفوظ نہ رہے۔ تو اگر کوئی کسی کو تکلیف پہنچا رہا ہے تو یہ اسلام میں بالکل اس کی اجازت نہیں ہے۔ اس لیے میرا پیغام یہ ہے، بلکہ ہمارے الانصار ٹرسٹ کا، بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ اسلام کا، پورے مسلمانوں کا پیغام ہے، اور صحیح اسلامی تعلیم یہی ہے کہ آپ قربانی بھی کریں تو بہت احتیاط کے ساتھ، یعنی جس سے آپ کے جو غیر مسلم برادران وطن ہیں، آپ کے بھائی ہیں، ان کو تکلیف نہ ہو۔ آپ پردے کے ساتھ اچھی طرح سے، یا ادھر ادھر جیسے ہڈیاں پھینک دینا، دوسری چیزیں، اس سب سے پرہیز کرنا چاہیے، اور نماز بھی پرامن ہونی چاہیے۔ نماز تو پرامن ہوتی ہی ہے الحمدللہ۔ قربانی کے سلسلے میں بہت محتاط رہنا چاہیے کہ گندگی ادھر ادھر کی بو وغیرہ نہ پھیلے، اس کا پورا اہتمام ہونا چاہیے۔ یہی پیغام میں سب کو دینا چاہتا ہوں۔ اور ایک سوال آخری میں آپ کو پوچھیں گے، عید الجہا یا بقرعید کے بارے میں دیکھا جاتا ہے کہ آج کل ایک کیا ٹرینڈ بن گیا ہے، خاص کر کے ہماری یووا پیڑھی ہے، ینگ جنریشنز، کہ کوئی بھی اگر جان کا قربانی ہوتا ہے تو وہ مذہبی طور پر ٹھیک ہے، لیکن اس کا ویڈیو بنا لیا جاتا ہے، سوشل میڈیا میں چھوڑ دیا جاتا ہے۔ اس کو آپ لوگ کتنا دیکھیے، فی نفس ہی ویڈیو چاہے قربانی کی ہو یا کسی چیز کی ہو، جب تک سخت ضرورت نہ ہو ویڈیو وغیرہ کی، تصویر کشی کی، ہماری شریعت میں اجازت ہی نہیں ہے۔ جہاں ضرورت پڑ جائے تو وہاں پہ تو اس کی اجازت ہے نا، لیکن قربانی کا ویڈیو بنانا، اس طرح سے کرنا، یہ مناسب نہیں ہے بالکل۔ اس لیے میں سب کو یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ اس طرح کی چیزیں شیئر نہ کریں۔ آپ قربانی اللہ کے لیے کر رہے ہیں، اللہ کو خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں، ہاں، دکھانے کے لیے نہیں۔ تو اس لیے آپ نے قربانی کی اللہ کو خوش کرنے کے لیے اور حلال پیسے سے،
بے شک. تو آپ کی قربانی اللہ کے یہاں قبول ہو گئی. اب اس کو یہاں بھیجنا وہاں بھیجنا، فیس بک پہ چھوڑنا، یوٹیوب پہ چھوڑنا، یہ چیزیں بالکل مناسب نہیں ہیں. نیوز ٹوڈے انڈیا میں آپ کا پھر ایک بار خیر مقدم ہے. مذہب نہیں سکھاتا آپس میں ویر رکھنا، ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا. اسی طرح کے امن اور شانتی کا پیغام دینے کے لیے السا ٹرسٹ کی طرف سے آج ایک پریس میٹ کا انتظام کیا گیا ہے، جہاں ہمارے ساتھ اس وقت مخاطب ہیں حافظ حبیب صاحب، جو کہ یہاں کے سیکرٹری ہیں. جناب سب سے پہلے تو بہت بہت مبارکباد. اور کہہ سکتے ہیں کہ امن شانتی کے لیے ہزاروں لوگ قربا گئے ڈیورنگ دا انڈیپینڈنس. آزادی کے جو لڑائی تھا، جنگ تھا، اس میں بہت سارے سیاسی لوگ، غیر سیاسی لوگ، اسلامی لوگ، غیر مذہبی لوگ قربا ہوئے اور ہمیں آزادی ملی. لیکن کہیں کہیں ایسا نظر آتا ہے کہ ابھی بھی چھوٹے سے فتنہ کے لیے، چھوٹے سے لاپرواہی کے لیے امن شانتی بچائیں گے سوسائٹی کو. میں تو یہی سمجھتا ہوں، اور میں ہمارے ہندوستان کے سارے مسلمانوں سے میں یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، ہندو قوم سے بھی، چاہے جتنے بھی قوم ہے، کرسچن ہے، تو کسی قوم، کوئی بھی قوم کی کتاب میں اگر سے اب ہم غور سے پڑھیں گے، مطالعہ کریں گے، اور اپنے جو بڑے ہیں ان کی جو عمل کو، ان کے کردار کو اگر ہم مطالعہ کریں، جیسے گوتم بدھ ہے، تو ان لوگوں کی کردار کو، ان لوگوں کے اخلاق کو اگر ہم مطالعہ کریں، رام ہے، ان کی بھی کریکٹر کو آپ اگر مطالعہ کریں گے، تو یہ ان لوگوں کے اندر یہ بات نہیں ہے، بھید بھاؤ نہیں ہے ان لوگوں کے اندر. ٹھیک ہے، ان لوگوں کی کتابوں کو اگر مطالعہ کریں گے، ان کی اخلاق کو اگر مطالعہ کریں گے، تو یہ لوگ بھی پیغام دیتے ہیں کہ ہر انسان مل محبت سے رہے. ہاں، اور اگر مذہب میں اگر اچھائی نہیں ہے، مذہب اگر برائی کو روک نہیں رہا ہے، اگر یا رام کے ماننے والے اگر برائی کو روک نہیں پاتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم مذہب کو صحیح سے سمجھتے نہیں ہیں. اور ہمارے مسلمان اگر کوئی اگر لفڑا کر رہا ہے، کوئی دنگا کر رہا ہے، فساد کر رہا ہے، تو ہم لوگوں کو بھی غور کرنا چاہیے کہ ہم صحیح قرآن اور حدیث کو سمجھ نہیں رہے ہیں. کیونکہ قرآن حدیث قطعی اجازت نہیں دیتا ہے کہ کسی کو جو ہے گالی دے، کسی کو برا بھلا کہے، کسی کو جو ہے غلط نگاہ سے دیکھے، نفرت پھیلائے. تو اسلام جو ہے یہ اجازت نہیں دیتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہندو مذہب میں بھی اگر مہابھارت وغیرہ، گیتا وغیرہ کو اگر ہندو لوگ اگر صحیح سے مطالعہ کرے، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ سب میں بھی ایسی باتیں نہیں ہیں. اس میں بھی جو ہے محبت کا ہی پیغام دیتا ہے. اور جو اگر ہم کسی مذہب کو مانتے ہیں، اگر ہمارے ذریعے سے انسان کو فائدہ نہ پہنچے، ہمارے ذریعے سے اگر شر اور فساد پھیلے، ہمارے ذریعے سے کسی کو اگر نقصان پہنچ رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم مذہب کو مانتے نہیں ہیں، بلکہ مذہب کو بدنام کر رہے ہیں. تو میں تمام مذاہب کے لوگوں سے میں درخواست کروں گا کہ بھائی آپ لوگ اپنی مذہب کو مطالعہ کریں. اور ہر مذاہب کے ذمہ داروں سے بھی میں گزارش کروں گا، جو رہنما ہے ان لوگوں سے بھی گزارش کروں گا کہ آپ اپنے لوگوں کو صحیح سے نصیحت کیجیے، سمجھائیے کہ اصل دھرم کیا ہے، دھرم کی صحیح جو ہے ارتھ بتایا جائے، تاکہ جو ہے لوگ جو ہے دھرم کے نام سے لڑے نہیں. کیونکہ دھرم جو ہے لڑنا سکھاتا نہیں ہے، دھرم جو ہے ایک دوسرے کو جوڑنا سکھاتے ہیں. اگر ہم سے لوگ جوڑ نہیں رہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم یا تو دھرم کو بدنام کریں یا پھر دھرم کو سمجھے نہیں. تو میری تمام لوگوں سے یہی درخواست ہے کہ لوگ جو ہے انڈیا کے اندر جو ہے محبت سے رہے، کیونکہ ہندوستان کے لیے جو ہے سبھی مذہب نے جو ہے لڑائی لڑا ہے، سب لوگوں نے جو خون دیا ہے، سب نے شہید ہوا یہاں پہ. اس کے بعد جو ہے ہندوستان کی یہ جو چمکتا ہوا پھول ہم لوگوں کو نظر آ رہا ہے اور سکون سے سانس جی رہے ہیں، تو سب کی قربانیاں، سب کی خون کی وجہ سے آج جو ہے ہم لوگ سکون سے رہ رہے ہیں. تو یہ سکون جو ہے برقرار رکھے. جب تک ہم امن باقی نہیں رکھیں گے، تو یہ سکون بھی دوبارہ جو ہے وہی حال ہو جائے گا. پھر کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یہ نہ مذہب کے نام سے اگر ہم لڑیں گے، نہ مذہب دوسرے ہم کو نقصان فائدہ ہوگا، نہ ان کو فائدہ ہوگا. نقصان سب کا ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ سب میل محبت سے رہے، میل محبت سے رہیں گے تو سب جو انشاءاللہ انڈیا جو ہے ایک دن اور بھی ترقی کرے گا. وشو گرو جو ہم لوگ ایک سپنا دیکھ رہے ہیں، تو انشاءاللہ ایک دن ضرور وشو گرو ہم لوگ بنائیں گے. اور ایک بار آپ کو خیر مقدم کرتے ہوئے آپ سبھی کو بتا دیں کہ ریاست میں، یا کہہ سکتے ہیں انگلش میں کہاوت ہے، ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ ورک، اور ابھی جوڑے تو پالیٹکس. ایک سیاسی سلسلہ پنچایت الیکشن 2023 کو لے کر کے جاری ہے. لیکن کچھ لوگ، کچھ ریاست کے ایسے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ سماج کو ڈیوائڈ اینڈ رول پالیسی دینا چاہتے ہیں، جس سے سماج کو خطرہ پہنچتا ہے. اگر ہم پری انڈیپینڈنس سوچے تو برٹش ہمارے یہاں جو راج کیے تھے، اسی طرح سے ڈیوائڈ اینڈ رول پالیسی اپنا کر کے. لیکن اس کو ہمارے انڈیپینڈنس یعنی آزادی کے بعد
देश से, हमारे मुल्क से ख़त्म करना बेहद ज़रूरी है। आज भी इस ज़रूरत को ज़रूरतमंद लोग समझते हैं कि बहुत ज़रूरी है। ऐसे ही अल अंसार ट्रस्ट के मुफ्ती जलालुद्दीन साहब हमारे साथ मुखातिब है इस प्रेस मीट में। उनका कहना अमन और शांति के बारे में और सियासी जो फ़िरका परस्त लोग होते हैं उन लोगों के लिए उनका क्या वार्निंग है, चलिए सुनते हैं। सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारकबाद कि इस तरह के एक प्रेस मीट का आप लोग इनाकात की शुरुआत किए कि जो समाज के लिए एक सही दिशा दिखाएगा और समाज को आगे बढ़ने के लिए दिशा दिखाएगा। क्या कहना चाहेंगे आपका इस सियासी दौर पे? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत बहुत शुक्रिया आपका जनाब भाई अब्दुल जब्बार साहब। आपकी न्यूज़ जो न्यूज़ टुडे इंडिया जो फेसबुक पर हम लोग देखते हैं उससे अंदाज़ा होता है कि आपके फॉलोअर्स बहुत हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं आप जनाब अब्दुल जब्बार साहब और आपके सहयोगी जनाब राज शाहानी साहब के ज़रिए से आपके माध्यम से मैं 2-3 बातों को पेश करना चाहता हूं। बाकी तमाम बातें तो हमारे सरपरस्त मोहतरम जनाब मुफ्ती अब्दुल हमीद साहब और हमारे इस ट्रस्ट के बानी जनाब हाफिज़ हबीब साहब ने बयान कर ही दी। जब हम लोग पढ़ाई कर रहे थे हैदराबाद के अंदर, और ये जो हमारे सरपरस्त मोहतरम हैं ये हमारे इफ्ता क्लास के उस्ताद भी हैं, उस वक्त जनाब हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह साहब जो अभी पूरे ऑल इंडिया लेवल के मुस्लिम पर्सनल लॉ के सदर चुने गए, वो भी हमारे उस्ताद के दर्जे में हैं। उन्होंने जब हमको मजमून लिखाया कि वोट की शरई हैसियत, वोट की शरई हैसियत क्या है, यानी शरीयत में वोट की हैसियत क्या है, वोट किसको देना चाहिए, जब हमने उस वक्त मजमून को लिखा था उससे हमने ये समझा कि वोट भी एक अमानत है। आज आम लफ्जों में लोग बोलते हैं मतदान, लेकिन लोग अक्सर 80% या 90% लोग इस लफ्ज का माना नहीं समझते। मत किसको बोलते हैं और दान किसको बोलते हैं। अगर हम लफ्ज को अलग करके बोलेंगे, मत के माने अपना मन, अपना जो कुछ भी है मन, और दान अपना सोच। अपने सोच को दान करने के लिए हमारे सोच की कीमत पूरी दुनिया मिलकर के अगर लगाना चाहे नहीं लगा सकता, क्योंकि हमारी सोच, एक आदमी जब अपने मन में कोई भा जाता है उसको अपना लेता है, जब वो किसी के मन में कोई भाता नहीं है, वो लाखों अच्छा होने के बावजूद नहीं अपनाता। तो हमारा मतदान, आज मैं आपको इस न्यूज़ के ज़रिए से 2-3 बात कहना चाहूँगा। पहली बात तो ये है कि हमने जो इलाके के अंदर देखा, चाहे वो हमारा इलाका ग्वालपोखर का हो, मैं तमाम दर्शकों से माफ़ी चाहते हुए कि आप हजरात माफ़ न चाहें, ये बुरा न समझें। इसी तरीके से हमारे मेम्बरान हजरात जो कैंडिडेट हजरात हैं इनसे भी माफ़ी चाहते हुए, निहायत ही आखिरी दर्जे की माफ़ी चाहते हुए, मैंने पूरा जायज़ा ले लिया। परसों दिन मैं किसी एक प्रोग्राम में था, मैंने उनको कहा, उन्होंने जब मुझसे कहा कि दुआ कर दीजिए ताकि हम इलेक्शन में जीत जाएं, मैंने कहा भाई एक बात मैंने नोट किया है कि आपके ग्वालपोखर के अंदर आपके यहाँ छोटा छोटा कुरान जेब में लेकर फिरते हैं मेंबर लोग और लोगों के हाथ में देते हैं। ये कुरान जो आप जेब में लेके फिर रहे हैं, आप किस वक्त पाकी की हालत में रहते हैं, किस वक्त नापाकी की हालत में रहते हैं, आपको नहीं पता। फिर आप जिस वोटर के हाथ में दे रहे हैं वो किस हालत में है, नहीं है, आप उनको कुरान देकर कसम दे रहे हैं कि कुरान लेके कसम खाकर बोलो कि वोट आप ही को देंगे। फिर उस पर आप उनको 500 रुपये या 1000 रुपये या 2000 या 5000 जितना भी आप दे दें, वो आपकी मर्जी है। तो ये तो मैं समझ रहा हूँ कि वोट की जो शरई हैसियत है ये बिल्कुल उसके खिलाफ है। हमारे सदर मोहतरम ने जो फरमाया ये बिल्कुल उन्होंने पूरी बात कह दी है। एक तो कुरान की कसम का खिलाना, दूसरा पैसे लेकर देना। और मैं आखिर में आपको बात वाज़ेह कर दूं, जो आदमी पैसा लेकर वोट डालेगा उसकी बात कभी भी सुनी नहीं जाएगी। क्योंकि मैंने आपसे अगर पैसा लिया है, अगर मैं कभी किसी मजबूरी में पड़ जाऊंगा, आप जीत के आए तो आप क्या बोलेंगे कि आपने तो पैसा ले लिया है, अब मेरी तुमको ज़रूरत क्यों है, मुझे पंचायत से किसी मदद की ज़रूरत क्या है। जिन्होंने पैसा नहीं लिया है मैं उनको मदद करूंगा। लिहाजा मैं अपने तमाम भाइयों से, अपनी बहनों से, मेरी माओं से, सभी से गुजारिश करूंगा जो फेसबुक देखते हैं या यूट्यूब इस्तेमाल करते हैं या जिस तरीके से भी हमारे जितने दोस्त अहबाब हैं, हमारे इस ग्रुप के अंदर जितने दोस्त अहबाब हैं हमारे बड़े हैं, ख़ास तौर पर हमारे जनाब मुफ्ती खालिद आज़म साहब हैदरी, इसी तरीके से जनाब हज़रत मौलाना फरीदुज़्ज़मा साहब, इसी तरीके से जनाब हज़रत मौलाना
साहब, इन तमाम हजरात का नाम लेकर के इनके तवस्सुस से मैं कहूँगा कि आप हजरात भी अपने गांव समाज के अंदर इस पैगाम को आम कीजिए, ताकि हमारा ये जो मुआशरा है ये अमन व शांति वाला मुआशरा बने। और कुर्बानी से मुतालिक भी बात हुई है। और आखिर में मैं एक बात कहूँ, अभी जो आपने सवाल किया वीडियो से मुतालिक, वो जो कुछ लोग वीडियोग्राफी करते हैं, कुछ तो यूँ ही मन चले अपनी शौक के तौर पर करते हैं कि वीडियो बना लिया, अपने दोस्तों को या अपने गर्लफ्रेंड को भेज दिया, इसकी कोई ज़रूरत नहीं रहती है। और दूसरी बात, कुछ हजरात ऐसे हैं जिनको ज़रूरत रहती है, कोई अगर कुर्बानी करा रहा है, उसकी अगर रकम भेज रहे हैं, वो देखना चाह रहे हैं, तो मैं उन हजरात को ये मैसेज देना चाहता हूँ, अगर उनको यकीन ना हो कि आपने कुर्बानी किया या नहीं, तो आप उनकी कुर्बानी का पैसा ही मत लीजिए। उनको कह दीजिए कि मैं कुर्बानी नहीं करा सकता। आपके ऊपर अगर यकीन है तो आप उनको कह दीजिए कि मैंने कुर्बानी करा दिया है। अगर उनको यकीन ना हो तो आप उनको कह दीजिए कि आप पैसा किसी और को दे दीजिए। मैं इसके तवस्सुस से आखिरी बात, आखिरी पैगाम ये देना चाहता हूँ कि इस हिंदुस्तान के अंदर जहाँ हर मज़हब और हर धर्म के लोग अमन और शांति के साथ, अमन और सुकून के साथ, आज़ादी से कबल भी और आज़ादी के बाद भी हम अपनी ज़िंदगी गुजार कर आ रहे हैं, कुछ लोग हैं जो हालात को कशीदा करने की कोशिश करते हैं, करेंगे, उस पर हमें आने की ज़रूरत नहीं है। हम अपने भाईचारगी के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारें। अल्लाह से दुआ फरमाएं कि अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अमन सुकून के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफीक दे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आप सब मुखातिब थे ठिकरी वारी से, फिर वही लफ्ज़ दोहराएंगे, यूनाइटेड वी स्टैंड, डिवाइडेड वी फॉल। और इस प्रभाव सभी मजहबी लोगों के लिए इम्प्लीमेंट किया जा सकता है। समाज को दरारी या दरार पैदा करने वाले जो लोग होते हैं, उन लोगों के लिए ये प्रेस मीट निहायत ही बहुत ज़रूरी था, इसलिए हम लोग मुनासिब समझे कि इसको ब्रॉडकास्ट किए। इसी तरह के हर छोटी बड़ी खबर, अपडेट, इंफॉर्मेशंस जानने के लिए या जो समाज को सही दिशा दिखाता है, ऐसे प्रेस मीट को देखने के लिए जुड़े रहिए न्यूज़ टुडे इंडिया के साथ। मेरे सह प्रतिनिधि राज शाहनी, आतोश मजुमदार के साथ मैं जब्बार अली अभी विदा लेता हूँ और मिलते हैं बहुत जल्दी आपके सबसे पसंदीदा चाहेता नॉर्थ बंगाल के फर्स्ट ग्रोइंग डिजिटल प्लेटफॉर्म न्यूज़ टुडे इंडिया में इलेक्शन अपडेट्स 2023 लेकर के।